नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मौजूद हूँ वज़ीर आज़म पाकिस्तान के एडवाइज़र बराए फॉरेन अफेयर्स और नेशनल सिक्योरिटी जनाब सरताज अजीज़ साहब के साथ। सरताज अजीज़ साहब इससे पहले पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर भी रह चुके हैं और ये मुलाकात एक ऐसे कॉन्टेक्स्ट में हो रही है, एक ऐसे वक्त में हो रही है जब सरताज अजीज़ साहब अभी वाशिंगटन से यूएस पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक डायलॉग के रीसेंट जो हालिया नया दौर है उसके बाद वापस आए हैं और पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात, भारत और अफगानिस्तान समेत तमाम इश्यूज पे मैं सरदार अजीज साहब से मामलात को समझना चाहूँगा। सरदार साहब बहुत शुक्रिया कि आपने एक्सप्रेस न्यूज़ के व्यूअर्स के लिए वक्त निकाला। एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात हुई जब आप वाशिंगटन में थे, जॉइंट ओपनिंग स्टेटमेंट जब हो रही थी, आप जॉन कैरी के साथ बैठे थे, तो आपने कहा कि जॉन कैरी साहब जब अगस्त में आप पाकिस्तान तशरीफ लाए थे, उसके बाद से मैं सोच रहा हूँ कि एक ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप को स्ट्रेटेजिक में कैसे बदला जा सकता है, तो क्या आपको समझ आई? ये बात वाकई सही है क्योंकि अगस्त में जब वो आए तो हमारा स्ट्रेटेजिक डायलॉग अमेरिका से पहली दफ़ा मिनिस्ट्रियल लेवल पे 2010 में शुरू हुआ था और बहुत जोश व खरोश से शुरू हुआ था क्योंकि एक साल के अंदर 3 इजलास हुए थे, मार्च 2010, जुलाई और अक्टूबर 2010 में, और यहाँ से कोई 20-22 का डेलीगेशन गया, एक दफ़ा 2 दफ़ा और एक दफ़ा यहाँ इस्लामाबाद में। 6 वजीर थे, कोई 6 सेक्रेटरी थे, एडवाइजर थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, बहुत हाई लेवल डेलीगेशन। बड़ा याद है सर हमें, हमने खुद भी कवर किया साथ जाके। उसके बाद 2011 के शुरू में फरवरी में वो रेमंड डेविस का वाक़या हो गया, फिर उसके बाद एबटाबाद का वाक़या हो गया और फिर सलाला का वाक़या हो गया, तो वो पूरा प्रोसेस डिरेल हो गया और 3 साल को। लेकिन उस प्रोसेस से सर लोग सोचते हैं कुछ निकला था। वही तो मैं बता रहा हूँ ना कि चूंकि उसकी बुनियाद जो थी वो अभी ट्रांजैक्शनल थी, वो स्ट्रेटेजिक नहीं थी, स्ट्रेटेजिक बन ही नहीं सका। वो ज़ाहिर है वक्त भी नहीं था और वो मैं जो बात करने वाला हूँ उसमें उसका जवाब मौजूद है। तो मैंने इस सोच के बाद अपने ओपनिंग स्टेटमेंट में ये बात कही कि एट व्हाट स्टेज does a transactional relationship become strategic and what are the threshold which must be crossed before it becomes strategic। तो उस पर मैंने कहा कि मैंने इस पर चूंकि सोचा है तो मैं अपने जो प्रिलिमिनरी कंक्लूजन्स हैं, नताइज हैं, वो आपके सामने रख रहा हूँ। तो पहला जो है वो है एतमाद की बहाली। अगर तमाम लेवल्स पे एतमाद और बाहमी अदारों में एतमाद हो और उसके बाद अगर एक दफ़ा वो पूरी तरह एस्टैब्लिश हो तो इस किस्म के वाक़यात से स्ट्रेटेजिक डायलॉग डिरेल नहीं होता। पहली बात तो ये, और उसके कई तकाजे हैं। दूसरा, अमेरिका को अगर स्ट्रेटेजिक डायलॉग रिलेशनशिप करना है तो हमें अफगानिस्तान के लेंस से और टेररिज्म के लेंस से नहीं देखना, बल्कि एक इंडिपेंडेंट तरीके से देखना है। ये आपने कहा वहाँ पे, हाँ, और ये आपकी कंसर्न ज़रूर हैं लेजिटिमेट, लेकिन इन कंसर्न्स को आपको बैलेंस करना होगा पाकिस्तान की सिक्योरिटी कंसर्न्स के साथ, क्योंकि पाकिस्तान की जब तक आप सिक्योरिटी कंसर्न्स को अपनी पॉलिसीज में और जो भी आप एक्शन लेते हैं खातिर नहीं रखेंगे तो आपका तो कुछ आर्जी तौर पे काम हो जाएगा, हमारी सिक्योरिटी खराब हो जाएगी। एक बड़ा क्रिटिकल सवाल पूछना चाहता हूँ सर, लोगों के ज़हनों में है कि जब हम इंडो यूएस स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप की बात करते हैं तो वहाँ हम देखते हैं कि 3 हमें चीज़ें नज़र आती हैं। अमेरिका का कंसर्न चाइना को कंटेन करना, अमेरिका का इंटरेस्ट हिंदुस्तान की एक बहुत बड़े साइज की इकोनॉमी के अंदर होना, और अमेरिका का इंटरेस्ट होना कि हिंदुस्तान एक कॉमन लॉ पे बेस्ड एक लिबरल प्रो वेस्टर्न किस्म की डेमोक्रेसी है। ये 3 चीज़ें कम से कम हमें वहाँ पे नज़र आती हैं। पाकिस्तान के साथ हमें नेगेटिव सिनर्जी नज़र आती है। नॉन प्रोलिफरेशन हमारे डायलॉग के अंदर है और काउंटर टेररिज्म हमारे डायलॉग में, जो 5 ग्रुप इस वक्त डायलॉग के एग्जिस्ट करते हैं। बेसिस क्या है हमारी स्ट्रेटेजिक डायलॉग की अमेरिका के साथ? लेकिन जी शुरू में जो हुआ था तो वो हमें इस्तेमाल कर रहे थे इस सारे खिते में जो रूस के ख़िलाफ़ उन्होंने तंजीमात बनाई थी, सेंटो सीटो, और उसके बाद फिर पहले बगदाद पैक्ट, और ये तो हमें उस वक़्त एक स्ट्रेटेजिक रोल मिला था इस खिते में। उसके बाद फिर वो हालात जब तब्दील हुए तो रिसेंटली ये ट्रांजैक्शनल हुआ अफ़गानिस्तान के हवाले से, क्योंकि उनकी हमारी ज़रूरत थी कि अफ़गानिस्तान में उनको पैसेज भी दिया जाए सामान ले जाने के लिए और वहाँ पे जो हालात हैं उसमें मदद की जाए। तो इस हवाले से हमें अभी वो जो नया फ्रेमवर्क है कि जहाँ हमारी पॉजिटिव रिलेशनशिप किस बेसिस पर होगी वो अभी डिफ़ाइन नहीं हुई, लेकिन उसके जब तक आप ये नहीं सोचेंगे कि इस रिलेशनशिप में हमारी सिक्योरिटी कैसे प्रोटेक्ट होती है, तो उसमें इंडिया का मैंने जिक्र किया कि आपका इंडिया के साथ जिस शदोमत से आप इंडिया की शिकायत या कंसर्न्स हमको पहुंचाते हैं, हमारी शिकायत वहाँ नहीं पहुंचाते, तो आप एक लेवल प्लेइंग फील्ड क्रिएट करें हिंदुस्तान और पाकिस्तान में। और चौथा जो प्रीरेक्विजिट था वो ये है कि हमारे जो अवामी सतह पर
پیپل کے لیول پہ دونوں ممالک کے بارے میں ایک مثبت سوچ ہو. اس وقت آپ نے سروے پڑھے ہوں گے کہ 70-80% پاکستانی جو ہے ان کا امریکہ کے بارے میں جو پرسیپشن ہے وہ منفی ہے. ابھی حال ہی میں تھوڑا سی امپروو ہوا ہے ہماری الیکشن کے بعد, لیکن یہ ایک بہت سیریس ایشو ہے. کوئی ریلیشن شپ مضبوط نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہاں کے عوام کی خواہش کے مطابق نہ ہو. اور اسی لیے اوباما صاحب اور پرائم منسٹر صاحب نواز شریف کی جو اکتوبر میٹنگ ہوئی تھی تو انہوں نے اصرار کیا کہ پیپل سینٹرڈ انیشیٹوز آر نیڈیڈ ان آور ریلیشن شپ ٹو ٹرن اراؤنڈ. میں یہ سوال آپ سے اس لیے اٹھا رہا ہوں کہ آپ کی کتاب بھی میں پڑھ رہا ہوں, میرے ہاتھ میں ہے بٹوین ڈریمز اینڈ ریالٹیز, اور یہ ایک ایسی کتاب ہے میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی کم ہے کسی پاکستانی سیاستدان نے اتنی انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی آبجیکٹیو اور سبسٹینٹیو بک جو ہے لکھی ہے, اور تمام جو اسٹوڈنٹس ہیں پاکستانی فارن پالیسی کے اور میڈیا کے جو لوگ ہیں ان کو اس کو پڑھنا چاہیے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ اور پھر آپ پاکستان کے فارن منسٹر بھی رہے ہیں, فائنانس منسٹر بھی رہے, آپ نے بین الاقوامی جو ادارے ہیں وہاں آپ نے کام کیا, ایف اے او میں آپ نے بڑے انسٹیٹیوشن, مجھے ڈپلومیٹس نے بتایا کہ آپ نے انسٹیٹیوشنز کریٹ کیے, افارڈ اور اس طرح کے انسٹیٹیوشنز آپ نے کریٹ کیے. کوشچن یہ ہے کہ فرام یو, سم ون آف یور ایکسپیرینس, وٹ ڈو یو فائنڈ اسٹریٹجک, یعنی کیا وہ چیز ہے جس کو اسٹریٹجکلی ڈیفائن کیا جا سکتا ہے جس میں امریکہ کو لگے کہ یہ وہ چیز ہے اور ہمیں بھی لگے جس کے اوپر ہم ایک ریلیشن شپ بلڈ اپ کر سکتے ہیں, لانگ لاسٹنگ, سسٹینیبل, ہم کیا دیں گے ان کو؟ میں 3 چیزیں اس میں کہہ سکتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس وقت جو یہ خطہ ہے پورا سینٹرل ایشیا, اور یہ پاکستان کا ایک بہت کلیدی کردار ہے کہ ہم سینٹرل ایشیا, ویسٹ ایشیا ان مڈل ایسٹ اور ساؤتھ ایشیا کے درمیان ہے, لنک ہے, ایک کنیکٹیویٹی کا برج ہے, آئل کنیکٹیویٹی, انرجی کنیکٹیویٹی, ٹریڈ کنیکٹیویٹی. اور یہ ایک اتنی امپورٹنٹ اسٹریٹجک لوکیشن ہے کہ اگر اس علاقے میں امن آ جائے تو یہ بہت بڑا ایک فیکٹر ہو سکتا ہے اس علاقے کی ترقی کا اور کنیکٹیویٹی کا, کیونکہ پچھلے زمانے میں جو ہسٹری گزری ہے یہ سارا علاقہ کٹا ہوا تھا. حالانکہ آپ کو یاد ہوگا کہ 1920 سے پہلے جب USSR نہیں بنا تھا, پورا کیراوان سینٹرل ایشیا سے ہندوستان آتے تھے اور مغل بھی آئے, سارے کچھ آئے. اس خطے میں امن حاصل کرنا ہماری ایک اسٹریٹجک وہ سیکنڈ پھر ریکوائرمنٹ ہوگی نا, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ یہاں امن آئے. اب اس میں جو افغانستان کے حالات پیدا ہوئے, اور اس میں ظاہر ہے کہ روس کے حملے کے بعد امریکہ نے ہمارے ساتھ مل کر وہاں پہ لوگوں کو ٹرین کیا, مجاہدین کو, تاکہ روس کے خلاف وہ لڑیں. لیکن اس کے بعد جب 9/11 ہوا اور انہوں نے وہاں حملہ کیا تو جو حکومت تھی اس کو بھی گرایا, اور جو لوگ وہاں جن کو انہوں نے خود ٹرین کیا تھا ان کو ہمارے ٹرائبل ایریا میں پش ان کیا. تو یہ ایک چیز ایسی ہے جس کی وجہ سے جو اسلامک ایکسٹریمزم کہہ لیں یا ٹیررزم کے جو مختلف وہ ایلیمنٹس ہیں وہ اس خطے میں پوری طرح پھیل گیا, اور پاکستان میں خصوصاً ہمارے ٹرائبل, یہ تو اس کی ہسٹری ہے نا. تو اس کو جب تک آپ کریکٹ نہیں کریں گے, ڈیفیکٹو فورن منسٹر انشاءاللہ آپ کیا یعنی کریں گے کیا, واٹ از یور ویژن؟ اس کو آپ نے جب تک ٹیکل کر لیا ایک دفعہ اس چیز کو, اور پاکستان کو ایک ماڈریٹ اسلام اور جسے کہتے ہیں پروگریسو اسلام کا قلعہ بنایا جہاں امن ہو, پیس ود اٹ سیلف اینڈ پیس ود اٹس نیبرز, تو اس کے بعد ہماری اہمیت جو ہے وہ بڑھ جائے گی. تو ہمارا جو پوٹینشیل ہے اس سارے خطے کا اکنامک اور کنیکٹیویٹی کا, وہ ایک تو بنتا ہے کہ آپ یہاں امن لائیں, اور تیسرا بنتا ہے کہ آپ یہاں پہ رول آف لا کے مطابق ایک ایسی ریاست قائم کریں, کیونکہ پچھلے 20 خاص طور پہ پچھلے 12 سال میں 9/11 کے بعد ہم نے جتنا رول کیوں نہیں ادا کیا, ہمارے لیے وہ خطرہ بنتا گیا. ہم نے اب آپ سوچیں کہ 12 سال سے پہلے یہاں کوئی بام بلاسٹ تھا. سردار صاحب روکیے, ایک بریک لیتے ہیں. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اسی پوائنٹ سے ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک. میں سے کچھ ایکس ڈپلومیٹ سے بات کر رہا تھا اور انہوں نے مجھے یاد دلایا کہ مئی 1998 کے بعد, جس وقت آپ اس وقت حکومت میں تھے نواز شریف صاحب کی, اور ہندوستان اور پاکستان کے ساتھ امریکہ نے اسٹروپ ٹیلبوٹ صاحب نے ایک ڈائلاگ کا پروسیس کیا آفٹر دی نیوکلیئر بلاسٹس, اور وہ ایکول پیرٹی کے اوپر تھا. اسٹروپ ٹیلبٹ نے یہاں پر بات کی شمشاد سے, شمشاد احمد صاحب سے, اور وہاں جسونت سے 8 راؤنڈ دونوں کنٹریز کے ساتھ ہوئے. یعنی جہاں پنشمنٹ کی بات تھی وہاں پر بھی پیرٹی تھی کہ بھئی تمہارا کیا کرنا ہے. اب وہ پیرٹی جو ہے وہ ایروڈ ہو گئی ہے بہت بری طرح سے. یہ آپ کا پہلا چیلنج ہے, اس پہ کیا یعنی یہ کوئی آپ کو تنگ کر رہا ہے؟ از دس کیپنگ یو سلیپ لیس؟ ہاں جی, آپ نے شاید نوٹ کیا ہوگا کہ ہماری حکومت جب آئی تو پرائم منسٹر صاحب نواز شریف صاحب کی پہلی پالیسی جو تھی وہ تھی کہ ہمارے اکنامک ایجنڈا کمپلیٹ نہیں ہوگا جب تک وی ڈونٹ ہیو پیسفل نیبرہڈ, جس کا مطلب ہے ہندوستان سے تعلقات اور افغانستان سے تعلقات بہتر کرنا, اور دونوں میں ہمیں پچھلے 7 مہینے میں کافی کامیابی ہوئی ہے. بس ان کیا
مثلا افغانستان سے پہلے یہ کچھ امپریشن تھا کہ وہاں جو کچھ ہو رہا ہے وہ چیلنج ہے اور اس کو خطرہ ہے اور اس میں پاکستان شامل ہے. جب کارزائی صاحب پاکستان آئے تو نواز شریف صاحب نے انہیں کنونس کیا کہ دیکھیں ہمارا اسٹیبل افغانستان اور پرامن افغانستان ہمارے لیے ضروری ہے. وہاں کیا نواز شریف صاحب تو گئے بھی کابل اور اسی لیے 3 دفعہ ان کی ملاقات ہو چکی ہے. تو اب ان مہینوں میں ہمارے بائی لیٹرل تعلقات بہت بہتر ہو گئے. اور بہتر کیسے ہوئے؟ ابھی آپ نے جب واشنگٹن میں ذرا سا کچھ ایک ذکر ہی کر دیا افغانستان کا تو کارزائی صاحب نے اور ان کی حکومت نے بے تحاشا اس کے اوپر بیان بازی کی, انہوں نے غصے کا اظہار کیا. نہیں, وہ آج کل بی ایس اے میں پالیٹکس کھیل رہے ہیں ہمارے ساتھ ان کو بائیلیٹرل. لیکن کارزائی صاحب کو میں نے بھی اور پرائم منسٹر صاحب نے یہی کہا تھا کہ دیکھیں دنیا کے باہر کے ممالک جو ہیں نا وہ اس خطے میں آتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں. پچھلی صدی میں انگریز آئے, پھر روس آیا, اب امریکہ آیا. ہم تو ہمیشہ کے لیے ہمسائے ہیں اور ہمارا اتنا گہرا تعلق ہے کہ ہماری ساری ٹریڈ جو ہے جتنی ان کی ضروریات کی چیزیں یہاں سے جاتی ہیں. 35,000 اسٹوڈنٹس ان کے یہاں پڑھ رہے ہیں, ان کی جتنی بھی کریٹیکل نیڈز ہیں وہ یہاں سے پوری ہو رہی ہیں. تو اس لیے یہ ہمارے جو ریلیشن شپ ہے اس کو آپ مضبوط کریں اور دوسرے کے حوالے سے ٹھیک نہ کریں. ہم آپ کی جو پوری مدد ہے, کوئی ہم انٹرفیئر نہیں کرنا چاہتے کوئی, لیکن ہمارے تعلقات کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ چونکہ ہمارا بڑا سافٹ ایٹیٹیوڈ ہے افغانستان کو, ایبزارب کرتے ہیں ہم ہر چیز کو, اس لیے وہ اس سے بڑی ہمت لیتے ہیں, بہت ان کو ایک موقع ملتا ہے, شے ملتی ہے ہم کو بہت زیادہ ہمارے خلاف پوزیشن لینے کی. اب نہیں لے رہے ہیں جی, کیونکہ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ ہماری نیت ان کے لیے ٹھیک ہے اور ہونی بھی چاہیے. کیونکہ اس میں افغانستان کے لوگوں نے جتنا سفر کیا ہے نا پچھلے 35 سال میں, میرے خیال بہت کم. آپ نے پی ایس اے کا ذکر کیا, اس پہ آپ کی گورنمنٹ کی کیا پوزیشن ہے؟ اس پہ تو پرائم منسٹر صاحب نے کھل کہا کہ یہ افغانستان اور امریکہ کا اپنا معاملہ ہے, وہ ساورن کنٹری ہے. اگر وہ سمجھتی ہے کہ ہمارے فائدے میں تو آپ کریں, نہیں ہے تو نہ کریں, تو وہ ان کا اپنا ثواب دید ہے اور اس پہ کافی یعنی. لیکن سر یہ آپ کیسے کہتے ہیں؟ ابھی چند دن پہلے 27 جنوری کو نیو یارک ٹائمز کی سٹوری چھپی جس میں یہ کہا گیا کہ اصل کنسرن ہمارا جو ہے امریکہ کا بائی لیٹرل سیکورٹی ایگریمنٹ میں فورسز رکھنے کا, وہ پاکستان کا نیوکلیر پلان ہے. ہم یہاں فورسز رکھنا چاہتے ہیں اوورسی کرنے کے لیے, مانیٹر کرنے کے لیے. اس کے بعد منیر اکرم صاحب نے, جن کی یقیناً آپ ان کے انٹیلیجنس کی مطلب ہم سمجھتے ہیں کہ ایک انٹیلیجنٹ ڈپلومیٹ ہے, صاحب سمجھتے ہیں, انہوں نے ایک پیس لکھا ہے ڈان میں چھپا ہے 2 تاریخ کو. اس میں کہا اٹ از موسٹلی اباؤٹ نیوکلیر پاکستان, جس میں انہوں نے 2 سوال ریز کیے ہیں. انہوں نے کہا کہ ایک تو نیو یارک ٹائمز میں ان کا کہنا ہے کہ یہ ہمارے اوپر مانیٹرنگ رکھی گئی ہے, تو پھر بی ایس اے کے اوپر پاکستان کی کیا پوزیشن ہونی چاہیے. سیکنڈلی یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر ہندوستان اور پاکستان کے درمیان ایک کنونشنل کانفرنٹیشن ہوتی ہے اور پاکستان اپنے ٹیکٹیکل نیوکس جو ہیں ان کی پلیسمنٹ کرتا ہے, تو یہ امریکہ کی جو پریزنس ہے افغانستان میں یہ کیا کریں گے؟ ان کا اگر مینڈیٹ یہ ہے کہ انہوں نے ہمارے نیوکلیر چھیننے ہیں یا انہیں نیوٹرلائز کرنا ہے, تو یہ تو ایک عجیب و غریب صورتحال ہے. اسے ہمیں ایڈریس کرنا پڑے گا. ایز بینگ دی ڈیفیکٹو فارن منسٹر, نواز شریف گورنمنٹ ہیز ٹو ایڈریس دس ایشو. میرا خیال ہے کہ یہ جو نیو یارک ٹائم کی سٹوری ہے یہ امریکہ نے خود بھی ڈینائی کی ہے کہ وہاں پہ جو ان کی فورسز ہیں وہ افغانستان کو پوری طرح مانیٹر نہیں کر سکتی. کتنے واقعہ ہوتے ہیں تو ہمارے نیوکلیر وہاں سے بیٹھ کے کہاں سے واپن کریں گے؟ ٹرائبل ایریا میں تو نیوکلیر چیزیں ہیں ہی کوئی نہیں. تو اس لیے یہ میرا خیال ہے کہ ایک مفروضہ ہے جو لوگ نیوکلیر ایشو کو بڑھانا چاہتے ہیں انہوں نے کیا ہے. اس میں مجھے خوشی اس بات کی ہے کسی نے لیک کروایا ہے نیو یارک ٹائمز میں, کسی نے ان کو فیڈ کیا اس طریقے سے غلط مسلیڈ کرنے کے لیے. میرا خیال ہے کیری صاحب نے بھی میری میٹنگ میں اور اس سے پہلے بھی انہوں نے ایکنالج کیا ہے کہ پاکستان کے نیوکلیر ایسٹ جو ہیں وہ سیف ہیں. ہمارا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم بڑا اچھا ایوالو ہوا ہے پچھلے 14-15 سال میں, اور اس میں جو اس کی پوری نوعیت ہے وہ پریونٹیو اور ڈیفینسو ہے اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ لوگ جو ہمارے نیوکلیر اس کے خلاف ہیں وہ اس کی ان کی سٹوری اڑاتے ہیں. وہاں جو بی ایس اے کا اپنا جو ہے اب 1,40,000 سے وہ 10,000 پہ آئیں گے سولجرز پہ, اور وہ بڑی مشکل سے اپنے جو افغانستان کی سیکورٹی ہے اس کو سیف گارڈ کریں گے. وہاں سے آج کل تو ایسی چیزیں ہیں سیٹلائٹ اور یہ اور وہ جس سے مانیٹرنگ کر سکتے ہیں. یو ڈونٹ نیڈ ٹروپس آن دا گراؤنڈ ان افغانستان ٹو مانیٹر دیز کائنڈ آف تھنگس. تو میرا خیال ہے یہ سڈن ریئیکشن جس کو ریپڈ ریئیکشن فورس کہتے ہیں سر, وہ تو اس کے لیے تو 8-10 ہزار بہت ہے نا سر ریپڈ ریئیکشن. بٹ آئی ڈونٹ تھنک دے کین ڈیئر کم ٹو پاکستان ٹو ڈو اینی تھنگ فزیکل. یہ تو کیسی اچھا سر, جب اسٹریٹجک ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں تو جو پیرٹی ہے دیکھیں نا, جو انڈیا اسپیسیفک انڈو یو ایس نیوکلیر ڈیل ہے وہ کنٹری اسپیسیفک ہے, وہ کرائٹیرین اسپیسیفک نہیں ہے. اگر ہم فارمل جارگن سے بات کریں اور ہم اگر اسٹریٹجک ڈائلاگ کرتے ہیں امریکہ کے ساتھ, تو ہمیں بھی کسی قسم کی کوپریشن ملنی چاہیے امریکہ سے. یہ ہم نے کلیم کیا ہوا ہے اور یہی کہا ہے جی کہ آپ جب تک اس کو ایون ہینڈیڈ اور لیول پلینگ فیلڈ نہیں رکھیں گے تو ہمارے خلاف ڈسکریمنیشن ہے. لیکن کم از کم انہوں نے ہمیں ایک انڈیا کی طرح ڈیفیکٹو نیوکلیر پاور تو
एक्सेप्ट किया हुआ है कि वी हैव राइट टू मेंटेन। तो हम हो गए ना सर, हो गया ना, लेकिन दे आर नो लॉन्गर हम जो दो नॉन न्यूक्लियर एनपीटी जिन्होंने साइन नहीं किया, हिंदुस्तान और पाकिस्तान, उनको डिफेक्टो स्टेटस मिल चुका है और डिसआर्ममेंट कॉन्फ्रेंसेस में हर जगह हमारी पोजीशन ठीक है। लेकिन उसमें जो सिविल न्यूक्लियर डील है अमेरिका की, उसमें हिंदुस्तान को मौका मिल रहा है टू हैव एक्सेस टू मटेरियल्स व्हिच वी डोंट हैव। अच्छा, तो उसके लिए सीटीबीटी पे अब आपका क्या पोजीशन है? वी हैव द सेम कि अगर इंडिया साइन करेगा तो हम करेंगे, वरना नहीं। तो मैंने आपकी किताब में बड़ी इंटरेस्टिंग चीज पढ़ी, मेरे रोंगटे खड़े हो गए उसको पढ़ के, रोंगटे ही खड़े हो गए, मैं बार बार उसको पढ़ा, हाईलाइट किया। आपने लिखा कि जब मैं सितंबर 99 में कहाँ गया, इसे कहते हैं अमेरिका, मुझे एहसास हुआ कि नवाज गवर्नमेंट का सीटीबीटी कंडीशनली साइन ना करना जो है वो उसके औस्टर का बेसिस बना। ये किस किस्म की बात है सर? वो जाहिर है कि एक वो फैक्टर था, और भी चीजें थी जिससे वो नाराज थे, क्योंकि जनरली इससे तो ऐसा लगता है कि मुशर्रफ की मिलिट्री में और अमेरिका के दरमियान कोई लिंक था। ये आप जाहिर है हमारे यहाँ वो, जैसे मैंने लिखा है कि हमारे यहाँ जब भी वेस्ट को हमारी जरूरत होती है तो यहाँ मिलिट्री रूल आ जाता है। 60s में अयूब खान थे, उसके बाद जवाहर लगते, ये कोई कोइंसिडेंस है, ये क्या बात है? आपने एक सवाल उसी पेज के नीचे आपने रेज किया है कि ये क्या है, हादसा है। लेकिन मेरा ख्याल है कि इसमें जो नवाज शरीफ साहब के आउस्टर में, उसमें और भी फैक्टर होंगे, लेकिन जाहिर है कि उनका जो डिफेंस था 98 में न्यूक्लियर टेस्ट करना और न्यूक्लियर पावर बनना, वो उनके लिए काफ़ी मुश्किल था डाइजेस्ट करना। तो उन्होंने सोचा कि ये ज़्यादा इंडिपेंडेंट लीडर बन गया है इस ऐसे मुल्क का जो हमारे काबू में नहीं है, तो इनको तब्दील किया जाए। लेकिन ज़ाहिर है कि इसमें हमारे डोमेस्टिक फैक्टर्स भी शामिल थे कुछ ना कुछ, लेकिन बदकिस्मती हमारी, और यही हमारा जो तकाजा है खुद मुख्तारी का और पॉलिटिकल सिस्टम का, कि हम इतने कि यहाँ तब्दीली, और शुक्र है कि अब ये शुरू हो गया कि तब्दीली सिर्फ हमारे यहाँ अपने वोट से आए, किसी और बाहर के कुवत से। अब आपने जिक्र कर दिया नवाज शरीफ साहब का, आपने इस किताब में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज लिखी है, मैं हैरान ही रह गया हूँ पढ़ के। आपने लिखा है कि नवाज शरीफ एक इंतहाई कॉम्प्लेक्स पर्सनैलिटी है, एक चैप्टर, उसके चैप्टर 8 के शुरू में। वो तो ज़ाहिर है, उनको समझना जो है वो आसान नहीं है। जो भी इंपॉर्टेंट लीडर होता है, आपने रूजवेल्ट की किताब पढ़ी होगी, सला सिंगर की, उसने 3 वॉल्यूम उस पर लिखे शला सिंगर पे, और कहा कि ये 3 वॉल्यूम लिखने के बाद जब आप मुझसे पूछेंगे कि डू आई अंडरस्टैंड रूजवेल्ट, आई एम सॉरी आई से नो। तो जितने भी इंपॉर्टेंट लीडर होते हैं, दे कांट बी ट्रांसपेरेंट, दे हैव टू हैव सम कम्प्लेक्सिटी। अब आपको नवाज शरीफ साहब की समझ आ गई? काफी बेहतर होगी, खासी बेहतर होगी। इस किताब में आपने एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज लिखी है, इस किताब में बार बार मैं इसकी तरफ जा रहा हूँ। आपने लिखा कि कैसे 97 में या 98 में आप लोग डावोस में थे जब आपकी विलियम रिचर्डसन से मुलाकात हुई, और किसी बात पे उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान का कुछ पूछा, आपने बताया, नवाज शरीफ साहब ने आपकी तरफ देखा, आपने एक्सप्लेन कर दिया, मियां साहब बड़े इंप्रेस हुए। उन्होंने कहा आई वांट यू टू बी माय फॉरेन मिनिस्टर। आपने कहा 2 महीने पहले तो आपने मुझे कहा था मैं तुम्हें प्रेसिडेंट नहीं बना सकता क्योंकि तुम्हारे में फाइनेंस मिनिस्ट्री तो नहीं छोड़ सकता। तो उस पर हंसने लग गए। तो अभी इस दफा क्या कहा उन्होंने आपको? क्या और कोई फॉरेन मिनिस्टर नहीं है? दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग। और भी बड़े जो है इंटरेस्टिंग मेरे पास आपके लिए क्वेश्चन है। एक ब्रेक ले लेते हैं नाज़रीन, और ब्रेक के बाद ये इन चीज़ों पे भी बात करते हैं, और बहुत से इश्यूज हैं अफगानिस्तान के हवाले से और भारत के हवाले से, उनसे सरदार अजीज साहब का व्यू लेते हैं उनके ऊपर आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। मैं मौजूद हूँ सरदार अजीज साहब के साथ, और बात को हम अपनी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। सरदार साहब, लोग एक सवाल पूछ रहे हैं, चूंकि हर इंटरव्यू से पहले मैं लोगों से पूछता हूँ कि क्या पूछना चाहिए। लोग कहते हैं सरदार साहब से पूछें कि आपकी फॉरेन पॉलिसी में ऐसी क्या बात है जो सरदारी साहब की गवर्नमेंट की, पीपल्स पार्टी की फॉरेन पॉलिसी में नहीं थी? क्या चीज़ आपने डिफरेंट की है 7-8 महीने में? पहली बात तो ये है कि इसमें प्राइम मिनिस्टर का जो विजन है उसमें क्लैरिटी है, और वो विजन क्या है? विजन ये है कि आपने सबसे पहले अपनी इकानमी को ठीक करना है, और वो इकानमी ठीक करने के लिए आपको पीस और स्टेबिलिटी चाहिए। जब तक आपके पीसफुल नेबरहुड नहीं होगा तो अफगानिस्तान और हिंदुस्तान से ताल्लुकात ठीक करना और पीसफुल वो रहना, ये तो पहला उसूल है जिसके मुताबिक आप आगे चलेंगे। आपने देखा होगा कि चाइना ने पिछले 25 साल में, और मुझे चाइनीज लीडर ने खुद ये बात कही थी कि आर फॉरेन पॉलिसी इज सबसर्विएंट टू आवर इकोनॉमिक एंड डेवलपमेंट पॉलिसी। ठीक हो गया कि जब तक हमारी इकोनॉमी स्ट्रांग नहीं होगी, अगले 25 साल हमने ये करना है, उसके बाद फिर और चीज़ देखेंगे। तो प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ का भी यही है कि इकोनॉमी को अगर आप ठीक करेंगे तो आपकी सॉवरेनिटी भी प्रोटेक्ट होगी, आपके यहाँ केओस भी नहीं होगा, गुर्बत भी नहीं होगी। पिछली हुकूमत को इसका नहीं पता था? नॉट एज ए प्रायोरिटी।
اکانومی کا جو حال ہے. ہندوستان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی اور افغانستان سے تعلقات بہتر کرنے کی آصف علی زرداری صاحب نے بہت کوشش کی. انہوں نے اپنی انوگریشن پہ کارزائی صاحب کو پاکستان بلا لیا, ہندوستان کے ساتھ قریب فیور کرنے کی بہت کوشش کی, ان کو رزلٹ نہیں مل سکے. آپ ایسا کیا مختلف کر رہے ہیں کہ جس سے رزلٹ ملے؟ دیکھیے, سمبلزم سے آپ چینج نہیں کر سکتے. جو پالیسی کی ایکچوئل ڈائریکشن ہوتی ہے اس میں آپ کی سنسیریٹی, آپ کی کمٹمنٹ اور ٹرانسپیرنسی وہ کلیئر ہونی چاہیے. اور یہ ہمارا ایک, یعنی میں سمجھتا ہوں سب سے ڈسٹنکٹیو فیچر ہے کہ ہماری جو فارن پالیسی ہے اس میں ٹرانسپیرنسی ہے اور ایک جینوئننس ہے. کوئی یہ نہیں کہے گا کہ یہ ڈپلیسٹی ہے یا آپ بات ایک کرتے ہیں. یہ تو ہم زرداری صاحب کی فارن پالیسی بھی نہیں کہہ سکیں گے, وہ بھی ٹرانسپیرنٹ تھی. وہ ایک تو خیر فارن پالیسی میں ان کا جو جسے کہنا چاہیے, یہ الزام تو مشرف پہ تھا نا سر, ڈپلیسٹی اور ڈبل گیمز کا الزام تو پی گورنمنٹ پہ نہیں تھا فارن پالیسی میں. تو پھر آپ جو کہتے ہیں کہ ہماری ٹرانسپیرنسی ہے, ڈپلیسٹی نہیں ہے, ہاؤ ڈو یو کنٹراسٹ یور سیلف بٹوین 2008 اینڈ 2013؟ خیر آپ کو رزلٹ نظر آ جائیں گے. سب سے بڑا جو اس کا ثبوت ہے وہ ہے کنٹریز کا ریئیکشن. آپ دیکھیں گے جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے, مثلا کیا ریئیکشن میں کیا فرق ہے؟ ہمارے ہندوستان کے ساتھ جو ہمارے تعلقات کا ریئیکشن ہے وہ بڑا پازیٹیو اب ہو رہا ہے. افغانستان کے ساتھ جو میں نے ذکر کیا, چائنا کے ساتھ تو بہت ہی ہائی لیول پر ہے, ٹرکی کے ساتھ ہے. میں نے اب اپنے منسٹری میں ایک ایکسرسائز شروع کی ہے کہ اتنے بہت سارے ممالک ہیں, ہمارے دوست کتنے ہیں اور بڑا ہارڈ کوسچن, ہوسٹائل کتنے ہیں, ہوسٹائل ریلیشن شپ کتنے ہیں. اور نارمل ریلیشن میں اگر ایک فرینڈشپ انڈیکس آپ بنائیں 1 to 10 اسکیل پر, تو ہاؤ ڈو یو گریڈ کنٹریز. یہ کانفیڈینشیل ہے, کانفیڈینشیل, لیکن 5 سال کے بعد کتنے ملکوں کو آپ نے ایلیویٹ کیا, آپ کے تعلقات زیادہ گہرے ہوئے. اور آپ اس پہ یہ تو بس عجیب اسکیل ہے. 1 to 10 پہ انڈیا کو کہاں رکھیں گے, ایران کو کہاں رکھیں گے, آپ امریکہ کو کہاں رکھیں گے؟ لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے, وہ ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں وہ اپنا جو ہمارے جو لوگ ڈیل کرتے ہیں, دے ول کم, دین ویل آل ڈسکس کہ از دیٹ کریکٹ, اینڈ دین واٹ از دا ٹارگیٹ, ویئر ڈو یو گو فرام دیئر. 4 سے 5 لے جانا ہے, 5 سے 6 لے جانا ہے, 6 سے 8 لے جانا ہے. اس وقت جو ہمارے دوست ممالک ہیں اس میں ظاہر ہے کہ چائنا ہے, ٹرکی ہے, سعودی عربیہ ہے وغیرہ, لیکن اس کے بعد باقیوں کے ساتھ نارمل ریلیشن شپ ہے اور کوئی اکنامک ریلیٹڈ ہے, کوئی اسٹریٹجک ہے. تو اس میں اگر آپ اس کو اس طریقے سے دیکھیں گے کہ کس چیز کے بیسس پر آپ اپنے تعلقات بہتر کر سکتے ہیں, تو دین یو ہیو اے کلیئر روڈ میپ کہ ہم نے یہ کرنا ہے تعلقات کو بہتر. تو یہ ایک ایکسرسائز ہے جو میرا خیال ہے جس کے پھر انگریڈینٹس نکلیں گے ایز وی گو along. دیکھیے سر, ایک نعرہ جو آپ کی حکومت میاں نواز شریف صاحب کی مسلسل مار رہی ہے وہ ہے ٹریڈ ناٹ ایڈ. دوسری طرف سے آپ CSF کے فنڈز بھی لیتے ہیں. That is not aid. That is reimbursement of expenses. یہ لوگوں تو یہ آپ دنیا کے میڈیا کو اور امریکہ کو کیوں نہیں سمجھاتے؟ وہ یہی کہتے ہیں ہم ایڈ دے رہے ہیں. نہیں, وہ آپ مس لیڈ کرتے ہیں, کیونکہ بنیادی طور پہ جو ہمارا خرچہ ہو رہا ہے ان سرونگ دیئر پرپزز اینڈ ڈپلائنگ فورسز آن دا بارڈر, اس کا جتنا ایکسپینڈیچر ہم کرتے ہیں وہ ریمبرس ہوتا ہے. اس میں بھی میں آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ جتنے ہم بل بھیجتے تھے شروع میں اس کا صرف 60% ہمیں وہ دیتے تھے, کہتے باقی ایلیجیبل نہیں ہے. اب ہم نے اس کو کلین اپ کیا, اب 93% ریمبرسمنٹ ہو رہی ہے جو ہم کلیم کرتے ہیں, کیونکہ ہم کلیم ہی ایسے کرتے ہیں جو واقعی ملنا چاہیے. تو اب اس کو اپ ڈیٹ کر رہے ہیں, اور اس میں جو خرچے ہیں وہ اب ہمارا کم تو نہیں ہو رہا, وہاں پہ خرچہ کم ہو جائے گا. تو یہ ریمبرسمنٹ از نتھنگ, ہمارا جو نقصان ہوا ہے تو بہت زیادہ ہے. تو دیٹ از ناٹ ایڈ. جو ایکچوئل ایڈ ہے جس کو کیری لوگر بل کہتے ہیں, جو اس سر اسحاق ڈار صاحب نے ایک انٹرویو میں مجھے 2-3 ہفتے پہلے یہ بتایا کہ جو پیسے CSF کے امریکہ نے دینے تھے جب سپلائز بند رہی نیٹو کی, انہوں نے وہ 1.2 بلین کے بلز کو آنر کرنے سے ریفیوز کر دیا. وہ کہتے ہیں آپ کی ڈپلائمنٹ کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں کیونکہ اب سپلائز ہماری بند رہی ہیں. ابھی پھر کیا سچویشن ہے آپ کی؟ ابھی ہمارا چونکہ پوری طرح بند نہیں ہے نا جی, کیونکہ صدرن روٹ چل رہا ہے اس والا چمن. اس ایشو کو جس طرف اسحاق ڈار صاحب اشارہ دیتے ہیں, از دا فارن آفس ایجیٹیٹنگ دیٹ ایشو اور یہ وی آر اسٹل ایجیٹیٹنگ. ابھی بھی ہم نے کہا کہ جی دیکھیں اس وقت سروسز تو چلتی رہی نا ہماری, جو وہاں خرچہ ہوتا رہا, آپ کی وجہ سے ہم نے وہ لائن آف سپلائی بند کی تھی, تو دیٹ کلیم وی آر اسٹل میکنگ. تو لیٹس ہوپ دے ایونچولی. لیکن یہ کلیم بذات خود ہی شو کرتا ہے کہ یہ ری ایمبرسمنٹ ہے اور یہ ایڈ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے, تو پھر اس کو ایجیٹیٹ کیوں نہیں کرتے سر؟ ہر سٹوری میں چھپتا ہے نیو یارک ٹائمز میں کہ اتنے پیسے ایڈ کے طور پر CSF کے. وہ اصل میں ایڈ کا لفظ نہیں استعمال کرتے. پاکستان, امریکہ has given so much money, کہتے ہیں وہ خرچہ تو آپ کا ہے ہی, آپ خود ہی کرتے. لیکن میرا خیال ہے کہ اس میں کلیئر ہے کہ ہمیں ایڈ بہت کم ملی ہے, اور آئندہ ہم نے اس دفعہ میرے جو یہ وزٹ تھا اس میں آئی فوکسڈ آن ٹریڈ, اور اس کا جو میں نے اس دفعہ جسٹیفیکیشن یا جواز دیا وہ یہ نہیں تھا کہ ہمیں آپ کنسیشن دیں ٹریڈ میں. جو پریفرنس ہے امریکن ٹریڈ کی وہ اس وقت کوئی 40-45 ممالک کو
प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट देते हैं एक न एक बहाने बिना पर, कोई लीस्ट डेवलप कंट्री है, हेती में ज़िलज़िला आ गया, कहीं कुछ और हुआ, तो वो हमारे खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन है, क्योंकि उनकी ड्यूटी कम होगी, हम कैसे कम्पीट करें उनके साथ। तो मैंने कहा हमें भी चूंकि लेवल ऑफ डेवलपमेंट कंपेरेबल है तो लेवल प्लेइंग फील्ड दें और कंसेशन बेशक ना दें। तो मेरा ख्याल है कि इस दफ़ा हमें उम्मीद है कि वो जो हम काफ़ी सालों से एक्सेस मांग रहे हैं टू अमेरिकन मार्केट थ्रू प्रेफरेंशियल ट्रेडिंग रिजीम, वो हम वो करेंगे। अगर वो हो गया तो उसका इम्पैक्ट जीएसपी प्लस जो यूरोप ने दिया उससे ज़्यादा होगा। आपने भर मार्केट एक्सेस की बात की, जीएसपी प्लस का जिक्र भी आपने किया। वॉशिंगटन में कोई प्रोग्रेस नहीं हो सकी मार्केट एक्सेस पे आज तक 9/11 के बाद। तो मैं बता रहा हूँ ना कि पहली दफ़ा हमें वहाँ से एक पॉजिटिव इंडिकेशन आई है कि इस पे वो गौर करेंगे। अच्छा, आपने वहाँ पे ये भी कहा, आपने कहा कि हमारी ये परसेप्शन है कैरी साहब के साथ बैठ के कि हम पे तो बहुत दबाव दिया जाता है, जो आपने इस इंटरव्यू में भी कहा, इस डिस्कशन में भी कहा, और हमारे कंसर्न्स इंडिया के साथ एजिटेट नहीं किए जाते, इंडिया के कंसर्न्स के लिए बहुत ज़्यादा दबाव होता है। वो क्या इंडिया के कंसर्न्स हैं जिसके लिए बहुत दबाव होता है? वो बॉम्बे के वाक़यात हुए, फिर उसके बाद जो वहाँ पे सीज़ फायर में जो कुछ होता है तो कहते हैं इंडिया ने कंप्लेंट किया कि पाकिस्तान कर रहा है, हम कहते हैं वो कर रहे हैं। तो उसमें हमने भी, हमारे भी कंसर्न्स हैं कि अफ़गानिस्तान के ज़रिए हमारे यहाँ भी कोई ना कोई इंटरफेरेंस होती है, तो उसको आपने कभी हाईलाइट नहीं किया। उसके अलावा जो हमारे यहाँ दहशतगर्दी या जो कुछ होता है उसमें भी बाज़ अनासर इंडिया के शामिल हैं, हमने कुछ ना कुछ उसका जिक्र भी किया मुख्तलिफ मौक़ों पर, और अब मज़ीद एविडेंस शेयर करने वाले हैं। तो उसको आप अहमियत दें। और इवन कश्मीर के इशू को आप कहते हैं कि जी बायलैटरल है, लेकिन बायलैटरल से क्या निकला 40 साल में? अभी भी दो फौजें हज़ारों की तादाद में एक दूसरे के आईबाल टू आईबाल खड़ी हैं, और कोई वाक़या होता है तो चिंगारी वहाँ चल पड़ती है। तो इसलिए आप इन तमाम इश्यूज़ को जो हमारे अंदर हैं उनको अटेंशन दें, और हिंदुस्तान पे इंडिया के जिन कंसर्न्स पे प्रेशर पड़ता है वॉशिंगटन से, उनमें एमएफएन भी शामिल है? नहीं, आई डोंट थिंक ये पॉजिटिव चीज़ है कि आप अगर ताल्लुकात बेहतर करें तो ट्रेड भी उसमें हो जाएगी और अच्छी बात होगी, और वो हमारी अपनी प्रायोरिटी है, उनको ऐसे नहीं कर रहे। बट अमेरिका वुड जेन्युइनली लाइक इंडिया एंड पाकिस्तान टू हैव बेटर रिलेशन, देयर इज नो क्वेश्चन अबाउट इट। लेकिन वो करने के लिए जो उन्हें इवन हैंडेड कारगुजारी करनी है वो नहीं कर रहे। दैट वाज द बेसिक पॉइंट जो है। सरदार साहब, लेट मी टेक अ ब्रेक। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद डिस्कशन को यहीं से आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन, वेलकम बैक। मैं हूं सरदार अजीज साहब के साथ। लेट्स रिकनेक्ट। एक सोच ये है, ख्याल ये है कि आपकी जो हुकूमत है, पीएमएलएन की हुकूमत है, 1997-99 के जो वाक़यात है ना, उसमें स्टक है, मेंटली तौर पर वो इनर्शिया में वहाँ ट्रैप हुई हुई, वहाँ से निकल नहीं सकती। और इंडिया के रिलेशनशिप को भी आप 99 की फरवरी के प्रिज्म से देखते हैं, जब अटल बिहारी वाजपेयी साहब तशरीफ़ लाए और मीनार पाकिस्तान पे गए, और वो एक बड़ी पॉजिटिव फीलिंग थी, फिर सब कुछ हो गया। और मियाँ नवाज शरीफ साहब के जहन में ये है कि हमारी कुछ कर्टसी से, काइंड वर्ड से, अच्छी बातों से, कुछ शायरी से, नेक ख्यालात, तमन्नाओं से हम उसी दौर को, जिसे गुजरे हुए 14-15 बरस गुजर चुके हैं, हम उसे वापस ला सकते हैं। यानी वो सोचते हैं कि वो दरम्यान में हादसा हो गया था, कारगिल और फिर मुशर्रफ एंड ऑल दैट, तो अगर हम समहाउ द अदर सिंसेरिटी का मुजाहरा करें न्यू दिल्ली के साथ, जबकि मुल्कों के मामला जो हैं वो रियल पॉलिटिक पे चलते हैं, सिंसेरिटी की ख्वाहिशात और नेक तमन्नात पे नहीं चलते। देखिए ना जी, इसमें बुनियादी बात तो यह है कि हमारे यहाँ एक्चुअल इश्यूज हैं जिनने हमको डिवाइड किया है। कश्मीर का इशू है, सियाचिन का इशू है, पानी का इशू है, सिरकरी का इशू है, और उस पर किसी न किसी पेशरफ्त की ज़रूरत है। तो ये हम 2004 में ये बड़ा अहम फैसला हुआ कि चलो ताल्लुकात नॉर्मल करो, ये इश्यूज बाद में हल होंगे ताकि माहौल बेहतर हो। उसके बाद उसमें इंटरप्शन आती रही। तो अगर आप वो ताल्लुकात को नॉर्मल करें और एक तरह से माहौल बेहतर हो नेगोशिएशन के लिए, तो मुमकिन है इश्यूज भी रिजॉल्व हों। तो अगर उनके यहाँ ये एक परसेप्शन है कि पाकिस्तान जो है वो हमारे लिए हमेशा एक हॉस्टाइल एटीट्यूड रखता है, और 3 जंगें हो चुकी हैं, बल्कि चौथी कारगिल को मिला लें तो 4 जंगें हो चुकी हैं, तो ये एक मिसट्रस्ट जो है ना हमारा, ये बहुत सीरियस ऑब्स्टिकल है। तो इसमें हम अब कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारा कंपोजिट डायलॉग है उसके ज़रिए वो तमाम चीज़ें एड्रेस हों जिसमें, लेकिन उसमें इंडियंस पिक एंड चूज करते हैं। हाँ, तो अब कंपोजिट का मतलब है कि सब इकट्ठे करें ना, सिर्फ ट्रेड और एनर्जी ना करें। लेकिन वो तो ट्रेड, एनर्जी और टेररिज्म के इश्यूज में इंटरेस्टेड हैं। आपके क्या कंसर्न है? हमारा तो ज़ाहिर है कश्मीर इज द टॉप कंसर्न। उसके बाद हमारा पानी का मसला बहुत सीरियस है, सिर क्रीक का और सियाचिन का, उस पर तो बात होती नहीं, बैक चैनल पे हो रही। अच्छा देखिए, आपने अपनी किताब में भी इसका जिक्र किया कि
जून 1998 में न्यूक्लियर एक्सप्लोजन के बाद सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन 1172 में हिंदुस्तान और पाकिस्तान को कहा गया कि अपने तमाम मसाइल का हल निकालें, रूट कॉजेस को एड्रेस करें, इंक्लूडिंग कश्मीर। फिर आप खुद जिक्र करते हैं अपनी किताब में कि G8 की लंदन में भी मीटिंग हुई, उसका भी इसी किस्म का मुतालबा था। मुझे ये समझ आती है कि उस वक्त हिंदुस्तान की हुकूमत के ऊपर एक बैनुल-अक़वामी दबाव था न्यूक्लियर एक्सप्लोजन के बाद, बिकॉज वो एक रीजनल पावर के तौर पर इमर्ज करना चाहते थे। दबाव को न्यूट्रलाइज करने के लिए अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने वो सारी मूवमेंट की जिसमें वो आए और उन्होंने मीनार पाकिस्तान पे गए। ये सब कॉस्मेटिक चीज़ें थी। PMLN और मियां नवाज शरीफ साहब के जहन में है कि ये बड़ी कुछ जेन्युइन चीज़ें थी, क्योंकि उसके बाद जब 9/11 हुआ और हालात बदल गए, और अगर आपकी भी हुकूमत होती तो नई रियल पॉलिटिक में इंडिया ने आपसे डील करना था। आप लोग ये समझते हैं कि नहीं, वो शायद कोई हार्ट टू हार्ट या सिंसियरिटी का चक्कर था? नहीं, उस वक्त ये मेरे ख्याल दोनों तरफ से थी कि दुनिया प्रेशर था सर, इंडिया पे प्रेशर था। हाँ, प्रेशर भी था, लेकिन मेरे ख्याल ये एहसास भी था कि दुनिया भर में जो तरक्की हो रही है उसमें कोई मुल्क अकेला मुकाबला नहीं कर सकता। अब आसियान को देख लें, कितना आगे चला गया है, जो साउथ ईस्ट एशिया का अदारा है, कैरिकॉम है लैटिन अमेरिका में, सैडक है, कई अदारे हैं। हमारे यहाँ सार्क नहीं चल रहा था और इसकी वजह से हमारे दोनों के ताल्लुकात थे। तो अगर आप इश्यूज को रिजॉल्व करके ताल्लुकात को बेहतर करें तो ये रीजन बड़ा पावरफुल रीजन बन सकता है, क्योंकि दुनिया की 1/4 आबादी यहाँ रहती है। तो ये बदकिस्मती हमारी कि वो प्रोसेस जो हमने शुरू किया था 99 में, वो, और उस वक्त पैरिटी का कॉन्सेप्ट भी था, क्योंकि वो बदकिस्मती से कारगिल ने और फिर उसके बाद मिलिट्री टेक ओवर ने डिसरप्ट किया उसको। अगर वो प्रोसेस उस वक्त एक खास हद को पहुंचता, उस वक्त ये कमिटमेंट थी कि कश्मीर का मसला 12 महीने के अंदर हमने किसी न किसी तरह रिजॉल्व करना है। वो जब डिरेल हुआ प्रोसेस, तो इन 12 साल में इंडिया की पोजीशन काफ़ी मजबूत हो गई, इक्तिसादी लिहाज से भी, कन्वेंशनल वेपन में भी, न्यूक्लियर वेपन में भी। तो हमारी जो रिलेटिव बार्गेनिंग पोजीशन थी वो कमज़ोर हो गई। तो अब हम जो रिज्यूम करने जा रहे हैं, तो वी वांट टू डू इट फ्रॉम पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ कि हमारी इकोनॉमी में। इमीडिएट कंसर्न आपका इंडिया के साथ क्या है इस वक्त? इंडिया कंसर्न जी हमारा यही है कि वहाँ पे जो एक तो है सबसे पहले कि जो लाइन ऑफ कंट्रोल है वो पीसफुल रहे, क्योंकि उसकी वजह से वो तमाम इश्यूज को वो टेररिज्म के खाते में डाल देते हैं और कोई बात नहीं करते। तो वो अगर हो जाए हमारा, और हम टेररिज्म के इश्यूज को कंट्रोल में रखें और कोई अक्रॉस दी बॉर्डर कोई एक्टिविटी जो लोग बात तंजीमात करना चाहती हैं वो ना हो, तो उसके बाद हम ये इश्यूज जो हैं इन पे ऐसा समझौता हो जो इवन है। किन इश्यूज पे? कश्मीर, सियाचिन, सिर क्रीक और पानी, चारों इश्यूज। क्या ये इशू भी डिस्कस होता है कि अफगानिस्तान में इंडियन प्रेजेंस हमारे इलाकों को इफेक्ट करती है, फाटा को, बलूचिस्तान को? क्या ये इशू भी प्राइम मिनिस्टर दोनों प्राइम मिनिस्टर के इस मौजू पे बात हुई सितंबर में इस दफा? तो क्या रिस्पॉन्स था इंडिया? वो उन्होंने ये कहा कि हमसे आप शेयर करें एविडेंस, और उस सिलसिले में ये तय हुआ कि दोनों नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर दोनों ममालिक के साल में 1-2 दफा मिलेंगे। उसमें एक तो आप हैं। हाँ, तो वो मेरी एक मीटिंग हो चुकी है शिव शंकर मेनन से, और अब मैं उनको अगले चंद हफ्तों में इनवाइट करूंगा टू डिस्कस सम ऑफ दीज इश्यूज। लेकिन अब आपने जो ज्यादती अपने ऊपर की हो कि आपने एक बड़ी जबरदस्त किताब लिख दी है, मीडिया के लिए आपने गोल्ड माइन दे दिया, अभी लोगों ने डिस्कवर नहीं की। इस किताब में आपने नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी के पूरा एक विजन दिया है 2009 में। आपने कहा कि सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप की कमजोरी और उसमें जो डिसरप्शन होती है उसकी बहुत बड़ी वजह है कि हमारे पास एक फंक्शनल फाल इदारा नहीं है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का, जिस तरह के अमेरिका के पास है। फिर आपने प्रपोजल दिया कि CDD जो है, जो कैबिनेट कमेटी है डिफेंस में CDC, इसको बदल के नेशनल कमेटी ऑन डिफेंस एंड नेशनल सिक्योरिटी में कन्वर्ट करना चाहिए। अब वो बन भी चुकी है। इज दिस फंक्शनल? क्या वो काम कर रही है? हाँ, उसका 3 मीटिंगें हो चुकी हैं और अब वो उसका सेक्रेटेरिएट बन गया है, अभी 2-3 हफ्ते हुए। तो अब वो फाल बनने जा रहा है, क्योंकि सिर्फ ऊपर की बॉडी बनने से काम, जो मेन फर्क है DCC डिफेंस कमेटी ऑफ द कैबिनेट और ये नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में, वो यही है कि उसका अपना फाल सेक्रेटेरिएट होगा जिसमें वो ऑप्शंस और पेपर्स करेंगे। उनकी एक एडवाइजरी बोर्ड होगा जिसमें सब मिनिस्ट्रियल लेवल के लोग होंगे, और एक बोर्ड होगा जिसमें थिंक टैंक्स होंगे। तो ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा जिसमें आप मुख्तलिफ चीज़ों पे ऑप्शन डेवलप करें, एंटिसिपेट करें थ्रेट्स टू नेशनल सिक्योरिटी, तब जाके ये बॉडी फाल होगी। वरना अगर आप सिर्फ उसको ओकेजनल चीज़ों के लिए ब्रीफिंग के लिए डिस्कस करना चाहते हैं जिस तरह DCC है, तो कोई फ़र्क नहीं होगा। तो ये एक प्रोसेस है जो फौरी तौर पर अभी ऑलरेडी मैं समझता हूँ कुछ ना कुछ उसका फ़ायदा हुआ है अफगानिस्तान की पॉलिसी के हवाले से, लेकिन उसमें फिर इंडिया पॉलिसी भी क्या हुआ फ़ायदा? सबसे बड़ा जो मेरा ख्याल है, पहली मीटिंग में 22 जुलाई को जो बात, बड़ी ऑब्वियस बात थी लेकिन फॉलो नहीं हो रही थी,
کہ پاکستان کی سیکیورٹی پالیسی بناتے ہوئے سب سے ٹاپ پرائرٹی ہماری اپنی سیکیورٹی کو دی جائے. وہ پالیسی جس میں ہماری سیکیورٹی کو خطرات ہوں یا وہ اس کے فیور میں نہ ہو وہ ہمارے لیے اچھی نہیں. تو اس حوالے سے آپ نے ایک بیرومیٹر ڈیولپ کر لیا کہ آپ ہر پالیسی کو اس شکنجے پہ اس معیار پہ دیکھیں کہ ہماری سیکیورٹی اس سے اچھی افیکٹ ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت اہم فیصلہ تھا جس کی روشنی میں آپ کی جو افغانستان کی نان انٹرفیئرنس کی پالیسی نکلی وہ اسی کا شاخسانہ تھا کہ اگر آپ نے وہاں پہ فیورٹس جو نے اور کسی کو سپورٹ کیا تو پھر وہ ادھر کریں گے اور پھر وہ تو یہ. لیکن اس میں یہ بھی ساتھ طے ہوا کہ یہ پالیسی تبھی کامیاب ہوگی جب تمام ریجنل کنٹریز بھی یہی پالیسی فالو کریں گے تاکہ ہم اپنی پراکسی وارز افغانستان میں نہ لڑیں. جو پاور ویکیوم وہاں کریٹ ہونے جا رہا ہے آئی فورسز کے بعد وہ افغان خود حل کریں. جو ہمیں شک ہے کہ ہمارے فاٹا اور بلوچستان میں کوئی پراکسی وار لڑ رہا ہے اس کو ہم کیا کریں گے؟ تو وہ پھر اسی دائرے میں آئے گا کہ دیکھیں ہم نے چھوڑ دیا اب آپ بھی چھوڑیں. اچھا بڑا انٹرسٹنگ 1-2 منٹ رہتے ہیں. اب پھر ڈاؤن دا میموری لائن جنوری 1988 کی بات ہے. جنرل ضیاء الحق ایک میٹنگ کرتے ہیں. آرما کاسٹ آ رہے ہیں امریکہ سے اور ان کی میٹنگ سے پہلے وہ 2 گھنٹے کی میٹنگز کرتے ہیں جس میں آپ شامل ہیں. ان میٹنگ کے بعد جنرل ضیاء بہت سیریسلی کہتے ہیں کہ افغانستان میں کوئی پولیٹیکل پاور شیئرنگ فارمولا ڈیولپ نہیں ہو رہا, مجھے خطرہ ہے کہ یہاں اب ایک سول وار ہوگی. اب آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ اب کچھ چیزیں تو بہتر ہیں پہلے سے ان دا سینس کہ جو پچھلے 12 سال میں انہوں نے اپنی نیشنل سیکورٹی فورسز کو ری آرگنائز کیا ہے اور وہ 3-3.5 لاکھ ان کی تعداد ہے. کچھ انسٹیٹیوشنز ڈیولپ ہوئی ہیں وہاں پہ, میڈیا بڑا اچھا ہو گیا ہے, تعلیم کے حوالے سے کچھ پروگرس ہوئی ہے اور ڈیموکریٹک پروسیس میں الیکشن خدا کرے صحیح ہو جائے تو کچھ الیکٹڈ گورنمنٹ بھی آ جائے گی. اور میرا خیال ہے کہ وہاں پہ جو بیلنسنگ ہے between Pashtun and non-Pashtun areas, the Northern Alliance, and they are much better equipped today than they were in 1998. تو اس حوالے سے کو ایگزسٹنس جو ہے وہ پاسبل ہے. ابھی ہاسٹیلیٹی ہے ان میں اور جو ان کو چیلنج کر رہے ہیں. تو اس میں کم از کم جو اسٹیٹس کو ہے کہ اس وقت حکومت چل رہی ہے, انسرجنسی ہے لیکن مینیجیبل ہے اور انسٹیٹیوشن جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہے ہیں. تو یہ اس لیے مجھے بہتر آپشن لگتا ہے سول وار سے, کیونکہ سول وار خدا نخواستہ اگر وہاں ہوگی بڑے پیمانے پر تو پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہوگا. اور ہم اسی لیے کوشش کر رہے ہیں کہ ریکنسیلیشن ہو, جتنے بھی فیکشنز ہیں اور ان کو آپ چھوڑ دیں, آپس میں ہی وہ بات کریں. افغان اسٹیک ہولڈرز اگر وہ آپس میں بات چیت کریں گے وہ رستہ نکال لیں گے, پھر ہم ساری پاورز مل کے ریکنسٹرکشن, ڈیولپمنٹ اور ٹریڈ میں کمپیٹ کر سکتے ہیں, بٹ ناٹ ان دا پاور گیم. کیونکہ افغانستان ہمیشہ سے ایک انٹریگس کا اور پیلس کانفلکٹس کا اور کنسپریسیز کا گڑ رہا ہے. سردار صاحب بہت شکریہ وقت نکالنے کا, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ.